हाय एंड अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं और जी वो भी रात के वक्त में। अब आप लोग भी सोच रहे होंगे कि ऐसी कौन सी इमरजेंसी आ गई है कि मैंने रात के वक्त में ये व्लॉग जो है ना वो बनाया है। इमरजेंसी जनाब कोई नहीं है, सिर्फ ये है कि मैं यहाँ पे यूके के बारे में कुछ फैक्ट्स आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही थी। और वो फैक्ट हैं चूँकि रात के बारे में, क्योंकि मैं आज आप लोगों के साथ जो शेयरिंग करने जा रही हूँ, थंबनेल से भी आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि जी आखिर यूके में ऐसे कौन से काम हैं जो कि रात 11 बजे के बाद करने कानूनी तौर पे जुर्म हैं। इनको यानी कि यहाँ पे आप ये समझ लें कि अगर किसी बंदे ने ये काम कर लिए ना तो उसके अगेंस्ट जो है ना वो पुलिस कार्रवाई भी करेगी और उसके अगेंस्ट जो है ना वो प्रोसिक्यूशन भी चलेगा कोर्ट में। और ये काम कौन कौन से हैं, आप लोग भी हैरान हो रहे होंगे कि आखिर ऐसा क्या हो गया कि भाई यूके में ऐसा कौन सा काम है जो कि रात 11 बजे के बाद करना अलाउ नहीं है। तो इसलिए फिर मैंने चूँकि रात के बारे में थी ये वीडियो और उसकी इन्फॉर्मेशन, तो इसलिए इसे मैंने सनसेट के बाद जो है ना इस व्लॉग को रिकॉर्ड किया है ताकि आप लोगों को भी थोड़ा वैसी ही फीलिंग आए कि भी रात के वक्त में ये काम कौन से हैं। एक्चुअली रात 11 बजे के बाद ना क्या होता है कि यहाँ पे यूके में ना शोर करना बिल्कुल भी अलाउ नहीं है। यानी कि आप कह लें कि जो रेजिडेंशियल एरियाज़ हैं ना, और वैसे भी ऑल ओवर इन द यूके, वहाँ पे आप रात 11 बजे के बाद ना गाड़ी का हॉर्न जो है ना वो नहीं बजा सकते। यहाँ पे वैसे भी यूके में मैंने बहुत कम देखा है कि लोग जो है ना एक दूसरे के ऊपर हॉर्न वगैरह बजाएं या बहुत ज़्यादा शोर शराबा हो। जैसा कि हम लोगों को पाकिस्तान में देखने को मिलता है कि हर दूसरी गाड़ी जो होती है ना एक दूसरे के ऊपर उसको हॉर्न मार मार के, और पता नहीं क्या कौन सा एंगर उनके अंदर छुपा हुआ होता है जो कि निकालने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे ना डे टाइम में भी बहुत कम होता है। कोई बहुत ज़्यादा मतलब किसी ने लॉ ब्रेक किया हो गाड़ी चलाने के दौरान या कोई इस तरह का मसला हो कि जिसकी वजह से उसकी अगले बंदे की गाड़ी जो है ना वो हिट होने वाली हो, तो तभी मैंने हॉर्न जो है ना उसको सुना है। उसके अलावा नॉर्मल डे टाइम में भी मैंने कभी इतना कोई ख़ास ना हॉर्न नहीं सुना। लेकिन रात को 11 बजे के बाद तो ये यहाँ पे एक कानून है, एक लॉ है कि रात 11 बजे के बाद लोग जो है ना वो गाड़ियाँ हॉर्न नहीं बजा सकती। अगर किसी ने ऐसा कर दिया तो उसके अगेंस्ट मतलब उसके नेबर्स में से किसी ने कंप्लेन कर दी, या वैसे अगर उसकी वजह से रेजिडेंशियल एरिया में उसने कुछ ऐसा किया रात 11 बजे से लेके सुबह 7 बजे तक, इस चीज़ के ऊपर बिल्कुल पाबंदी है कि आप रात 11 से सुबह 7 बजे तक गाड़ी का हॉर्न बिल्कुल भी नहीं बजा सकते। क्योंकि ये लोग ना, आप लोग इनकी अच्छी आदत कह लें, मुझे तो ये बहुत अच्छी आदत लगती है ना कि गोरे जो है ना ये सूरज जब राइज़ होता है ना, सनराइज़ होता है, उस वक़्त उठ जाते हैं। आप कह लें 5 बजे 6 बजे ये लोग उठ जाते हैं और जैसे ही सनसेट होता है ना तो उस वक़्त ये लोग ना सोने की तैयारियों की तरफ होते हैं। मोस्टली क्या होता है, मोस्टली घरों में यही देखने को आता है कि रात 8 बजे जो है ना ये अपने बच्चों को सुला देते हैं। और जो है ना ख़ुद भी इनकी यही रूटीन होती है, क्योंकि इन्होंने सुबह 9 बजे जो है ना 9 टू 5 की जॉब है, तो फिर उसकी के अकॉर्डिंग इन्होंने सोना है और उठना है। तो जी ये सारी चीज़ें ना इनकी मुझे इस्लाम के मुताबिक लगती हैं। हमारे दीन में भी तो यही है ना कि जैसे ही सूरज उगता है, यानी कि सूरज सनराइज़ हो, तो आप लोग उठ जाएं, और सूरज ग्रूप होते साथ ही ईशा की नमाज़ के बाद हमें सो जाना चाहिए। लेकिन हम लोग इन चीज़ों को बहुत कम फॉलो करते हैं। और रात के वक्त तो मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान में शॉपिंग का अरूज होता है। औरतों को सारी की सारी शॉपिंग जो है ना वो हस्बैंड्स को साथ ले जाके रात के वक्त में ही करनी याद आती है। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे शॉपिंग सेंटर्स भी रात शाम को जो है ना वो 6 बजे बंद हो जाते हैं। और यहाँ पे रात को ना 11 बजे, यानी कि 11 बजे तो इनका मैक्सिमम पीक टाइम है कि उसके बाद आप लोग यहाँ पे शोर नहीं मचा सकते। कोई हल्ला गुल्ला, कोई म्यूज़िक, कोई गली के अंदर, मतलब आप कह लें कि रेजिडेंशियल एरिया में जहाँ पे लोगों की रिहाइश है, वहाँ पे लोग रह रहे हैं, तो वहाँ पे तो बिल्कुल भी इस चीज़ का तसव्वुर नहीं है कि रात 11 बजे के बाद गाड़ी का हॉर्न बजे, कोई म्यूज़िक ऊंची आवाज़ में लगाए, अपने घरों के अंदर टीवी ऊंची आवाज़ में चलाए, बाहर जिसका शोर जो है ना उसके नेबर्स को तंग करे। तो इन चीज़ों के साथ ना मतलब बहुत ज़्यादा इस चीज़ को कानूनी तौर पे हमें फॉलो करना पड़ता है। अगर घर में कोई गैदरिंग भी है ना तो उसको भी आपको ख़ास ख्याल रखना पड़ेगा कि आपके नेबर्स को कोई तकलीफ़ ना हो। और 11 बजे के बाद तो बिल्कुल भी शोर की आवाज़ जो है ना आपके नेबर्स के घर तक बिल्कुल भी नहीं जानी चाहिए। अगर आप लोगों ने घर में कोई पार्टी करनी है ना तो वो इनसाइड बिल्कुल क्वाइटली आपको करनी पड़ेगी। बच्चों का शोर शराबा अगले घर में नहीं जाना चाहिए। अगर ऐसा हो गया
تو آپ کے نیبر نے فوری طور پہ اگر اس کو کوئی خاص قسم کا پرابلم ہے نا تو وہ پولیس کو کال کر کے بلائے گا اور پولیس بھی یہاں پہ فوری طور پہ پہنچ جاتی ہے اس طرح کے ایشوز کو ڈیل کرنے کے لیے، کیونکہ ان لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے بچے سو رہے ہیں اور بچوں نے صبح اٹھ کے اسکول جانا ہے، ان کی نیند ڈسٹرب ہوگی، تو اس وجہ سے یہ نیند کے اوپر نا بچوں کی نیند کے اوپر بالکل بھی کمپرومائز نہیں کرتے، کیونکہ یہ لوگ ایک نیشن کریٹ کر رہے ہیں کہ ہمارا بچہ اگر ایک گڈ نائٹ سلیپ لے گا یا ہم لوگ بھی اگر ایک اچھی رات کو نیند لیں گے، پرسکون نیند لیں گے، تو تبھی ہم اٹھ کے اگلے دن کے کام جو ہے نا اس کو اچھے طریقے سے نپٹا سکتے ہیں۔ تو اس لیے یہ لوگ نیند کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں کہ رات کو ایک اچھی اور پیسفل اور کام سی نیند لینے کے لیے شور شرابہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، گلیاں یہاں پہ بالکل کوائٹ ہوتی ہیں، رات کے وقت میں کوئی اونچی آواز میں گلیوں میں سے یہ نہیں ہے کہ میوزک آن کر کے گزر رہا ہو، یہ نہیں ہے کہ بھی اونچی آواز میں لوگ بول رہے ہوں، بہت گہما گہمی ہو، بالکل بھی نہیں، اتنی کوائٹ ان کی جو ہے نا وہ سٹریٹس ہوتی ہیں کہ اگر وہاں پہ میں کہتی ہوں کہ پن ڈراپ سائلنس آپ جس کو کہا جاتا ہے نا وہ وہاں پہ دیکھنے کو ملتا ہے، واقعی میں اگر وہاں پہ کوئی سوئی بھی گرے گی تو اس کی آواز بھی آپ کو سنائی دے گی، اور رات کے وقت میں یہاں پہ بہت زیادہ اس چیز کو اسٹرکٹلی فالو کیا جاتا ہے کہ کوئی شور شرابہ نہ ہو، کوئی ہارن نہ بجے، کوئی آپ کی اونچی آواز نہ ہو، آپ لوگوں کے ٹی وی کے والیوم کم رہیں، آپ لوگوں کی وجہ سے دوسرے نیبرز کو کوئی پرابلم نہ ہو، اور جی شور تو بالکل بھی نہیں ہو سکتا نا، اگر آپ لوگ کسی کے گھر میں بھی چلے گئے نا تو یہ تو امپاسبل ہے کہ آپ رات کے وقت میں کسی کے گھر میں جائیں، اور اگر آپ چلے بھی گئے ہیں نا تو وہ اگلا میرے نہیں خیال کہ وہ دروازہ کھولے گا اور آپ کو وارملی ویلکم کہے گا، دروازے سے ہی آپ کو رخصت کر دیا جائے گا کہ بھی ہمارے بچے سو رہے ہیں، ان کی نیند ڈسٹرب ہوگی، دس اینڈ دیٹ، اور اس طرح کے ایشوز ہیں کہ بھی یہ لوگ نا اپنی اصولوں کے اوپر نا کوئی بھی کمپرومائز نہیں کرتے ہیں، اور یہاں پہ نا رات کے وقت میں آپ لوگ کہیں گے کہ شاید سارا کا سارا ملک ہی سو جاتا ہے، نہیں ایسا نہیں ہوتا، یہاں پہ رات کے وقت میں نا کام چل رہے ہوتے ہیں، یعنی کہ جابز جو ہے نا بعض لوگوں کی جابز جو ہے نا وہ ایوننگ کی ہوتی ہیں، اس کا مطلب یہ کہ وہ ساری رات جو ہے نا وہ اپنی شفٹ لگا کے آتے ہیں 12 گھنٹے کی 8 گھنٹے کی، اور وہ لوگ تو اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں لیکن ہر چیز نا یہاں پہ اسموتھلی رن کرتی ہے، ہر چیز اپنے اپنے دائرہ کار کے اندر رہتی ہے، لیکن کوئی بھی بندہ نا یہاں پہ لا بریک کرنے کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہاں پہ رول آف لا اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ وزیر اعظم کے لیے بھی وہی رول ہے جو کہ عام بندوں کے لیے ہے، جیسے کہ پچھلے دنوں میں بورس جانسن نے جب یہ لا بریک کیا تھا کووڈ کا تو اس کی وجہ سے اس کو اپنی پرائم منسٹری جو تھی نا اسے ریزائن کرنا پڑا تھا، تو اس یہاں پہ رول آف لا جو ہے نا سب کے لیے ایکول ہے۔ تو جی یہ سب چیزیں جن کا کہ رات 11 بجے کے بعد کرنا قانونی طور پہ جرم ہے، اور اس کی وجہ سے آپ کے اگینسٹ جو ہے نا وہ پروسیکیوشن بھی چل سکتی ہے، پولیس تو فوری طور پہ پہنچے گی آپ کو اریسٹ کرنے کے لیے، اور وہ یہی ہے کہ بھی شور نہیں کرنا، مطلب کہ آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا ڈسٹرب نہ ہو، نیبرز کو تکلیف نہیں پہنچانی رات کو، اور یہ کہ اپنی گاڑی کا ہارن نہیں آپ نے بجانا، یہ تو ایون یہاں پہ جب ڈرائیونگ ٹیسٹ پاس ہوتا ہے نا تو اس میں ایک موسٹلی مسٹ قسم کا کویسچن ہوتا ہے کہ کتنے بجے سے لے کر کتنے بجے تک، یعنی کہ رات 11 بجے سے لے کے صبح 7 بجے تک ریزیڈینشل ایریا میں ہارن بجانا بالکل بھی ممنوع ہے، اور بالکل اس چیز کی اجازت نہیں ہے، بتایا جاتا ہے ڈرائیور کو، اس چیز کی اویئرنیس دی جاتی ہے کہ آپ کی وجہ سے لوگ جو ہے نا وہ ڈسٹرب ہوں گے، اور ڈسٹربنس کا تو یہاں پہ بالکل بھی کوئی تصور نہیں ہے، ایون ڈے ٹائم میں بھی کوئی کسی کی پرائیویسی میں انٹرفیئرنس نہیں کر سکتا، تو یہ تو پھر رات کا وقت ہے جب کہ لوگ آرام کر رہے ہوں، اور جی یہ ہیں جو کچھ یہاں کے قوانین جو کہ آپ کہہ لیں کہ اچھے ہیں یا برے ہیں، آئی ڈونٹ نو، لیکن مجھے تو اچھے ہی لگتے ہیں کہ یہ لوگ اسلام کے اصولوں کے مطابق چل رہے ہیں، جو ان میں برائیاں ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں، لیکن اچھائیاں بھی اگلے بندے کی کاؤنٹ کر لینی چاہیے اور ان کو اپنانے کی بھی کوشش کرنی چاہیے۔ چلیں جی، تو ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر بھی کر دیں، ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، انٹل دین اللہ حافظ۔